अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा बड़ा भाई जब सारी उम्र बैरून मुल्क में औजार कर वतन लौटा तो उसकी बीमारी से मेरी बीवी और बच्चे रोज तंग होते और मुझसे झगड़ा करते। मैंने एक दिन अपने बीमार भाई के खाने में नींद की दवा मिला दी और उसको सोते हुए गाड़ी में डालकर ईदी सेंटर के सामने फेंक कर भाग आया। एक महीना गुजरा था, मुझको कोर्ट से नोटिस मिला। मेरी सारी जायदाद जो मेरे भाई के पैसों से बनी थी वो नीलाम। मेरा नाम सुहेल है। मेरी जिंदगी आम से भी आम गुजरती रही थी। गुर्बत और तंदस्ती के दिन मैंने भी देखे और मेरी माँ और बाप ने भी देखे थे। लेकिन फिर एक वक्त ऐसा आया कि हमारा घर थोड़ा सा सहारा पकड़ने लगा और ये सहारा हमें मेरे बड़े भाई कामरान ने दिया। वो मुझसे 10 साल बड़े थे और मेरी आंखों के सामने जवानी की दहलीज पार करके वो वक्त से पहले ही बूढ़े से लगने लगे थे। क्योंकि गुर्बत इंसान की जवानी भी खा जाती है और उसका सुकून भी। मेरा भाई हमेशा कहता था कि हम इस गरीबी में जीने के लिए पैदा नहीं हुए, हमें आगे बढ़ना होगा, कुछ करना होगा। और वही जज्बा लेकर वो एक दिन परदेश चला गया। लेकिन उसने दुबई या सऊदीया जैसे करीब के मुल्क का इंतखाब नहीं किया, बल्कि वो अमेरिका गया। जहां पहुंचने के बाद शुरू शुरू में उसने 2-4 साल के फासले पर वापस आकर हमें देखा भी और अपने आने से घर में रौनक भी डाली। लेकिन फिर अचानक उसने आने का सिलसिला रुक गया और अब तकरीबन 10 साल गुजर गए थे कि हमने उसको अपनी आंखों से नहीं देखा था। इन 10 सालों में जिंदगी ने हमें बहुत से रंग दिखाए। अम्मा भी इस दुनिया से रुखसत हो गईं, अब्बा भी चले गए और घर की बड़ी जिम्मेदारियां मेरे सर पर आ गईं। इसी दौरान मेरी शादी भी हो गई। बीवी आई तो घर में थोड़ा सुकून और थोड़ी रौनक भी आई। अल्लाह ने मुझे बच्चे भी दिए जो आहिस्ता आहिस्ता बड़े होने लगे। भाई कामरान वहीं अमेरिका में रहता और महीने 2 महीने बाद पैसे भेज देता था। मैं अक्सर उसे फोन करके कहता कि भाई मैं यहाँ बेरोजगार हूँ, मेरे लिए भी कुछ इंतजाम करो। लेकिन हकीकत ये थी कि मेरी एक अच्छी खासी नौकरी थी जिससे मुझे 1.5 लाख रुपए महाना मिलते थे। लेकिन मैं इस बात का जिक्र कभी भी भाई से ना करता, बल्कि उसके भेजे हुए 7 से 8 लाख रुपए हर साल बड़े सुकून से अपने बैंक अकाउंट में जमा करता जाता। पैसे बढ़ते गए तो मैंने जिंदगी में एक नया मोड़ देखना शुरू किया। मैंने एक बहुत बड़ा और शानदार घर बना लिया जिसे देखकर लोग हैरान हो जाते कि ये इतना सब कैसे हो गया। फिर मैंने एक नई गाड़ी भी खरीद ली जिसका ख्वाब मैंने बचपन में भी नहीं देखा था। यहाँ तक कि मैंने कारोबार में भी कुछ पैसे लगा दिए और वहां से भी महाना आमदनी आने लगी। अब तो घर में हर चीज मुकम्मल थी। बीवी और बच्चों को जो भी चाहिए होता मैं फौरन ला देता। मेरी जिंदगी सुकून में डूबी हुई थी। हर दिन इत्मीनान से गुजरता था और मुझे लगता था कि अब कोई परेशानी बाकी नहीं रही। फिर एक दिन एक फोन आया और वो मेरे भाई कामरान का था। वो कह रहा था कि वो पाकिस्तान वापस आना चाहता है। उसकी आवाज में एक अजीब सा सुकून और थकन दोनों का मिला जुला रंग था। शायद परदेश के 20 साल गुजार कर वो भी अब अपनी मट्टी में वापस सांस लेना चाहता था। वो अभी 50 बरस का होने वाला था और तन्हा जिंदगी ने उसको शादी जैसे रिश्ते से भी दूर रखा था। वो शादी का नाम तक नहीं लेता था। कहता था कि मुझे शादी नहीं करनी, अब ना वक्त है ना जरूरत। हमारी चंद बहनें थीं जिनकी शादियां हो चुकी थी और वो सब अपने अपने घरों में खुश थी। उनमें से 2 तो सऊदी अरब में अपने शौहरों के साथ रहती। इसलिए कुदरती बात थी कि भाई ने हमारे घर ही आकर रहना था। अभी भाई ने सिर्फ आने का जिक्र ही किया था कि मेरी बीवी ने चुपके से बातें शुरू कर दी कि वो क्यों आ रहा है, यहां क्या करेगा। कहने लगी परदेश से कोई खाली हाथ वापस नहीं आता, जरूर उसके पास ढेरों पैसे होंगे। मैंने बीवी को समझाया कि वो ऐसे ही तो नहीं आ रहा। जब बंदा अमेरिका जैसे मुल्क से वापस आता है तो उसके पास कम से कम 80 लाख से 1 करोड़ रुपए जरूर होते हैं। वो पैसे लाएगा, हम उनका इस्तेमाल करेंगे और जब वो पैसे खत्म हो जाएंगे फिर देखेंगे उसके साथ क्या करना है। ये सुनकर बीवी के चेहरे पर इत्मीनान का
एक साया साया और वो बोली कि चलो ठीक है, बुला लो भाई को। फिर मुझे भी उसके आने पर कोई ऐतराज नहीं। मैंने दिल ही दिल में सोच रखा था कि जब भाई कामरान वापस आएंगे तो उनके पास इतना सामान होगा कि गाड़ी की डिग्गी भी छोटी पड़ जाएगी और बाकी चीजें शायद सीट पर रखनी पड़ेंगी। इसी ख्याल से मैंने गाड़ी ले जाने का इंतजाम किया, लेकिन घर से निकलने से पहले बीवी को कह दिया कि अगर वो गाड़ी के बारे में पूछे तो कहना ये किसी दोस्त से मांग कर लाए हैं, अपनी नहीं है, ताकि ये तासुर कायम रहे कि हम अभी भी उनके पैसों के मोहताज हैं। हालांकि हकीकत इसके बिल्कुल बरअक्स थी। जब एयरपोर्ट पर नजर भाई पर पड़ी तो दिल में एक अजीब सा झटका लगा। वो पहले के मुकाबले में बहुत ज्यादा बूढ़े और कमजोर हो चुके थे। चेहरे पर झुर्रियां थीं, आंखों के नीचे स्याह हल्के थे और हाथों में लर्जिश थी। जिस्म की वो मजबूती और तंदुरुस्ती जो कभी उनकी पहचान थी, अब कहीं दिखाई नहीं देती थी। उनके हाथ में सिर्फ एक छोटा सा बैग और दरमियाने साइज का सूटकेस था, उसके अलावा कुछ भी नहीं था। बीवी ने मेरा बाजू हल्के से दबाया और आहिस्ता से कहा कि इस एक सूटकेस में तो हमारे लिए तोहफे भर कर लाए होंगे, तो फिर उनका बाकी सामान कहाँ है? मैंने बीवी को इशारा किया कि अभी खामोश रहो और कहा कि घर पहुंचकर सब देख लेंगे। उस वक्त खुश दिली से इस्तकबाल करना चाहिए। भाई को देखकर चेहरे पर मुस्कुराहट रखी और उनके कंधे पर हाथ रखा। वो थके थके कदमों से चल रहे थे, जैसे कोई लंबे सफर के बाद नहीं, बल्कि अस्पताल के बेड से सीधा उठकर आया हो। घर पहुंचे तो वो घर की दीवारों और कमरे कमरे को देखकर हैरानी और खुशी से सर हिला रहे थे, कहते जाते कि सुहेल तुमने तो कमाल कर दिया, इतना खूबसूरत घर कैसे बना लिया? मैंने मुस्कुरा कर टाल दिया और वो गाड़ी के बारे में कुछ नहीं पूछे। हालांकि अगर पूछते तो वही पहले से तयशुदा जवाब देता कि ये हमारी नहीं, किसी से मांग कर लाए हैं। मैंने उनके लिए अच्छा सा खाना बनवाने का इंतज़ाम किया था, लेकिन जैसे ही बीवी ने खाने का जिक्र किया तो भाई ने सर हिला दिया और कहा, सुहेल, मुझे एक अजीब सी बीमारी हो गई है जिसमें मुझे बहुत सी चीज़ों से एलर्जी हो जाती है। मैं सिर्फ सब्ज़ी और उबले हुए चावल खा सकता हूँ। अगर घर में हैं तो दे दो। मेरी बीवी ने कहा कि हाँ, कल के पड़े हुए दाल चावल हैं, अभी ले आती हूँ। और फिर वो किचन में चली गई। भाई ने चावल और दाल खाए, फिर बच्चों को प्यार से बुलाया, लेकिन कोई चीज़ उनके हाथ में नहीं थी। मेरे बच्चे पहले तो हंस रहे थे, लेकिन जब देखा कि उनके लिए कुछ नहीं है तो उनके चेहरों से खुशी उतर गई। बीवी की नज़रें भी अजीब सी थीं, जैसे उसे यकीन ना आ रहा हो कि परदेश से वापस आने वाला भाई खाली हाथ आया है। बाद में जब वो अपना सूटकेस खोलने लगे तो हम सब कमरे में बैठ गए, इस उम्मीद पर कि अब तो तोहफे निकलेंगे। उन्होंने सूटकेस खोला, उसमें से अपना एक सूट निकाला और बिस्तर पर रख दिया। बीवी ने जल्दी से उसके अंदर झांक कर देखा तो सिर्फ कपड़े ही थे, ना कोई बैग, ना कोई गिफ्ट बॉक्स, ना कोई चॉकलेट, ना कोई बच्चों का खिलौना। उस लम्हे बीवी के चेहरे पर मायूसी साफ दिखाई दे रही थी। भाई ने हमसे बात करने के बजाय पूछा कि बाथरूम किस तरफ है, और जाते जाते बार बार खांसी करते रहे। उनकी चाल में कमजोरी और बेरबती थी, जैसे जिस्म उनके काबू में ना हो। नहा धोकर वो फौरन कमरे में जाकर सो गए। बीवी मेरे पास आकर बोली कि उन्होंने तो हमारे लिए कुछ लिया ही नहीं। मैंने कहा शायद यहाँ से कुछ ले दें, लेकिन वो फौरन बोली, ये क्या बात हुई? जो मज़ा बाहर के तोहफों में है वो यहाँ की चीज़ों में कहाँ? और फिर कहने लगी, यहाँ से तो हम खुद भी सब कुछ ले सकते हैं। मेरे बच्चे एक कोने में बैठे रूठे रूठे से कह रहे थे, अब्बू, उन्होंने तो वादा किया था हमारे लिए रिमोट कंट्रोल वाला जहाज़ लाएंगे। मैंने बच्चों को बहलाया कि अभी छोड़ो, अगर नहीं लाए तो क्या कर सकते हैं। दिली दिल में मुझे भी तकलीफ हुई कि मेरे लिए भी कुछ नहीं था, और ये ख्याल बार बार आ रहा था कि 20 साल परदेश में गुजारने वाला मेरा भाई
اس حال میں واپس آیا ہے؟ تو یہ سب کس وجہ سے ہوا؟ رات کو جب وہ اٹھے تو میں نے پوچھا یہ سب کیسے ہوا؟ تو انہوں نے آہستہ سے کہا یہ بیماری میری زندگی کا سب سے بڑا امتحان بن گئی ہے۔ اس بیماری نے مجھے جگہ جگہ ذلیل کرایا۔ میں نے امریکہ کے بڑے بڑے ڈاکٹروں سے علاج کروایا لیکن شفا نہ ملی۔ آخر میں اپنی سارا جمع پونجی اس علاج میں لگا دی، یہاں تک کہ میرے پاس کچھ بھی نہیں بچا۔ میں ان کی بات سن کر چپ ہو گیا۔ میرے دل میں ایک عجیب سا احساس تھا، جیسے میں کسی اجڑی ہوئی ریاست کے لٹے ہوئے سلطان کو دیکھ رہا ہوں، جس کے پاس سب کچھ ہوا کرتا تھا لیکن اب وہ خالی ہاتھ ہے۔ جب کوئی پردیسی واپس آتا ہے تو سب کی امیدیں ایک ہی جگہ جمع ہو جاتی ہیں۔ میں نے بھی یہی سوچ رکھی تھی کہ اب بھائی کچھ کرے گا، کاروبار کرے گا یا کم از کم آرام سے اپنی زندگی گزارے گا، مگر جب میں نے اسے قریب سے دیکھا تو وہ کوئی منصوبہ بنتا ہوا آدمی نہ تھا۔ وہ بس ہمارے گھر میں آ کر بیٹھ گیا جیسے یہ اس کا اپنا گھر ہو۔ وہ دن بھر سست سا رہتا تھا، 4 قدم چلتا پھر بیٹھ جاتا، بار بار باتھ روم جاتا، کبھی کھانسی کرتا اور پھر ہاتھ سے تھوک پھینکتا۔ اس کے انداز میں ایک بے ربط سا خوف تھا، ایک ایسی بیماری جو نظر آنے میں گھبراہٹ پیدا کرتی تھی۔ وہ صرف سادہ سا کھانا مانگتا، ابلے چاول اور سبزی۔ اس کے چہرے پر الرجی کے نشان تھے اور آنکھوں میں وہ تھکن تھی جو سوئے ہوئے وقت کا پتہ دیتی ہے۔ رات کو جب وہ بار بار اٹھتا تو میں جاگ جاتا۔ میں نے کئی بار سوچا کہ اسے اسپتال لے جاؤں، مگر ایک دن اس نے خود کہا کہ اکاؤنٹ میں کچھ نہیں ہے، جالے لگ گئے ہیں۔ یہ سن کر میرا منہ سخت ہو گیا۔ میں نے فون کھولا اور بینک اپلیکیشن اوپن کی۔ میں نے پاس ورڈ ڈالا، دیکھا بیلنس خالی خالی تھا۔ میں نے اس کے موبائل کے سارے نوٹیفیکیشنز کھولے تو پیغامات خالی تھے۔ وہ وقت میرے اندر ایک ایسی آگ لگا گیا جو بجھ نہیں رہی تھی۔ میں نے آہستہ سے کہا تو پھر پیسے کہاں گئے؟ اس نے سر جھکا کر کہا میں نے علاج میں خرچ کر دیے۔ میں نے کہا یہ علاج تھا، یہ تمہارے خواب ختم ہو گئے۔ وہ خاموش رہا۔ میں نے زور سے کہا مجھے آن لائن پیمنٹ کرنی ہے، یہ دن بینک کی چھٹی ہے، کیا تم کر دو گے؟ وہ بولا کہ کچھ نہیں آتا ہے تو میں بھیج دیتا تھا۔ یہ سن کر میرا غصہ کھل کر سامنے آ گیا۔ میں نے کہا میں تمہیں اسپتال نہیں لے جا سکتا، میرے پاس ضروری کام ہے۔ اس کے بعد میرا لہجہ بدل گیا اور وہ میری شکل دیکھ کر رہ گیا۔ میرے بچوں نے آنکھوں میں سوال لے کر کہا ابو یہ بھائی ہمارے لیے کچھ لے کر آئے گا یا نہیں؟ میں نے مسکرا کر ٹال دیا، مگر اندر میرا دل سوج رہا تھا۔ میری بیوی نے دن میں بار بار شکایت کی کہ ہم نے اسے گھر کیوں بلا لیا ہے۔ وہ کہتی کہ اس کے ساتھ نحوست آئی ہے، چھوٹا بیٹا بیمار ہو گیا ہے، 7 سال کا بچہ تھا اور بخار میں لرز رہا تھا۔ جب وہ بخار آیا تو بیوی نے فوراً کہا یہ اس کی وجہ سے ہے، ہمیں اسے یہاں رکھ کر اپنے بچوں کو خطرے میں نہیں ڈالنا چاہیے۔ اس کی آواز میں خوف بھی تھا اور ایک سختی بھی تھی جو میری راتوں کی نیندیں چھین رہی تھی۔ اگلے دن میں نے بہنوں کو فون کیا، 2 بہنیں باہر تھیں۔ میں نے کہا بھائی کو کہاں بھیجوں؟ کوئی جگہ نہ ملی۔ ایک بہن کے سسرال والے بہت سخت تھے۔ وہ بکی ہوئی آواز میں بولی اس کو یہاں لانا ممکن نہیں ہے۔ میں نے دوستوں اور رشتہ داروں سے مدد مانگی، کسی کے پاس بھی کوئی حل نہ تھا۔ ہر کوئی دیکھنے کے لیے تیار تھا مگر کسی کی چوکھٹ پر رکھنے کے لیے تیار نہ تھا۔ میں نے محسوس کیا کہ ہم ایک ایسے دائرے میں بند ہیں جس سے نکلنے کی راہ نہیں ملتی۔ رات کو بھائی کمرے میں اکیلا بیٹھا ہوا تھا۔ وہ کھڑکی سے باہر دیکھ رہا تھا، کبھی کبھی کھانسی کے سانس لیتا، پھر ہاتھ سے تھوک کر کے چھٹی پا کرتا۔ میں وہاں کھڑا رہا، اس کی آنکھوں میں دیکھتا رہا۔ مجھے اس کی شرمندگی دکھائی دے رہی تھی۔ وہ مڑ کر بولا میں نے سب بیچ دیا تھا۔ میں نے کہا کہ تم نے ہمیں چھوڑا نہیں دیا، ہم نے ہمیں سہارا دیا، تم نے ہمیں پردیس بھیجا اور اس کا زلف بعد میں ہم نے کاٹا تھا۔
وہ کچھ نہ کہہ سکا۔ میرے گھر کے اندر ایک فرق سا پیدا ہو گیا تھا۔ لوگ دور سے آ کر پوچھتے تھے کہ بھائی کیسی حالت میں ہے۔ ہم نے ٹھہرا کر جواب دیا کہ وہ آرام چاہتا ہے، مگر اندر ہم سب ڈرے ہوئے تھے کہ یہ بیماری ہمارے بچوں کو نہ لے لے گی۔ اس خوف نے ہمیں راتوں میں جگائے رکھا۔ میں نے سوچا کہ شاید کسی اسپتال کی فیس سے ہم ان کی جان بچا سکیں، مگر پیسے کہاں تھے؟ ہم نے اپنے بینک کی تفصیلات دیکھیں تو وہاں بھی وہی خالی پن تھا۔ ایک دن اس نے مجھ سے کہا کہ مجھے ہسپتال لے جاؤ۔ میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھا اور کہا، میں تمہیں نہیں لے جا سکتا۔ میں صبح کے وقت ضروری کام میں نہیں جا سکتا۔ تیرے پاس جانے کی جگہ ہے تو بتا دے۔ وہ دم بخود رہ گیا اور پھر آہستگی سے بولا کہ نہیں، کوئی جگہ نہیں ہے۔ 2 بہنیں باہر ہیں اور جو بہن یہاں رہتی ہے اس کے سسرال والے بہت سخت ہیں۔ وہ وہاں لے جائیں گے تو اس کے گھر میں دبتا رہ جائے گا۔ میں نے اس کی بات سنی اور اندر سے ایک دھڑکن تیز ہو گئی۔ مجھے برا لگا، مگر میں نے کہا کہ ہمیں بھی دیکھنا ہے، ہمیں بھی اپنے بچوں کی حفاظت کرنی ہے۔ رات جب میں نے دروازہ بند کیا تو بیوی نے فیصلہ کیا کہ اسے کسی طرح سے یہاں سے نکالو، ورنہ ہمارا گھر خراب ہو جائے گا۔ میں نے کہا، میں نہیں جانتا کہاں بھیجوں۔ وہ بولی کہ تو نے خود بلایا ہے تو تم دیکھو۔ میں نے کہا، میں کوشش کروں گا، مگر میں خود بھی الجھا ہوا ہوں۔ میں نے سوچا کہ کیا میں اس قدر سخت ہو جاؤں کہ اپنے بھائی کو دروازے سے نکال دوں؟ کیا میں ایسا کر سکوں گا؟ میں نے رات بھر جاگ کر سوچا۔ صبح کی پہلی روشنی کے ساتھ میں نے فیصلہ کیا کہ مجھے دن میں کسی نہ کسی حل کی تلاش کرنی ہے۔ میں نے پڑوس میں ایک بزرگ سے کہا کہ کوئی مشورہ دیں۔ ہم نے اس سے بات کی تو اس نے کہا، پہلے دلیل سے سب کو سمجھا لو، پھر کسی خیراتی ادارے سے رابطہ کرو۔ ہم نے پورا دن رہ کر کالز کی، لوگوں سے ملے، مگر ہر در کھلا تھا، مگر کوئی ٹھوس حل نہیں تھا۔ رات کے وقت بھائی نے دوبارہ کھانسی کی اور بچے کے بخار نے زور پکڑا۔ میں نے بیوی کو دیکھا، اس کی آنکھوں میں تھکان اور ڈر تھا۔ میں خود بھی تھک چکا تھا، مگر مجھے معلوم تھا کہ یہ ایک دن کے معاملے سے بڑھ کر ہے، ایک ایسی زنجیر ہے جو ہمیں پکڑ چکی ہے، اور میں نے دل میں وعدہ کیا کہ مجھے کسی نہ کسی طرح یہ مسئلہ حل کرنا ہے۔ میں ایک فیملی مین تھا، یعنی کہ اپنی فیملی کے لیے جینے والا آدمی، اور میرے گھر میں میری بیوی کی حکومت تھی۔ اگر بھائی صاحب گھر میں خرچہ کر رہے ہوتے، وہ راشن پانی ڈالتے، بچوں ہی کے لیے اسے لاتے، بیوی کے لیے مہنگے پرفیوم لے کر آتے، تو شاید وہ ان کو کچھ دن برداشت کر لیتی، لیکن اب اس نے سیدھا کہہ دیا کہ ان کو اس گھر سے نکالو۔ میری بیوی سے جب میری شادی ہوئی تو اس کے 2-2.5 سال بعد میرے ماں اور باپ اس دنیا سے چلے گئے تھے، اور میرے ماں باپ نے اسے کبھی ساس اور سسر بن کے دکھایا ہی نہیں، ہمیشہ اپنی بیٹی سمجھا تھا۔ اس لیے اسے ہمیشہ سے آزادی سے رہنے کی عادت تھی، اور اب اس کی آزادی خراب ہو رہی تھی۔ اس نے وہی والا عورت کارڈ کھیلنا شروع کر دیا کہ میرے گھر کا ماحول خراب ہو رہا ہے۔ پہلے میں اپنی مرضی سے جہاں مرضی بیٹھی تھی، اٹھتی تھی، اب مجھے سر پہ دوپٹہ رکھنا پڑتا ہے، سوچ سمجھ کے اٹھنا بیٹھنا پڑتا ہے۔ میرا کیا قصور ہے جو اچانک سے میری زندگی کو بدلا جا رہا ہے، وہ بھی ایسے بیکار بھائی کے لیے جو پردیس سے خالی ہاتھ واپس آ گیا۔ اب کہانی سناتے ہوئے احساس ہو رہا ہے کہ یہ بات کتنی غلط تھی کہ وہ پردیس سے خالی ہاتھ واپس آیا۔ خالی ہاتھ واپس نہیں آیا تھا، اس نے اتنا کچھ بھیجا تھا ہمارے لیے، وہی سب تو ہم استعمال کر رہے تھے، لیکن اس وقت آنکھوں پہ پٹی بندھ گئی تھی، کچھ دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ میں ان کو منہ بھر کے نہیں کہہ سکتا تھا کہ میرے گھر سے نکل جائیں، انہوں نے جانا بھی نہیں تھا، انہوں نے باہر ہی بیٹھ جانا تھا، اور پھر محلے میں میری عزت خراب ہوتی۔ ایک دن میں نے اپنی بیوی کے ساتھ مل کے ایک پلان بنا لیا تھا۔ یہ کوئی ایسا ویسا پلان نہیں تھا، بلکہ وہ پلان تھا جس پر عمل کرنے کے بعد ہمیں ایک ایسی آزادی اور سکون ملنے والا تھا جو پچھلے کئی سالوں سے ہماری زندگی سے غائب ہو چکا تھا۔ بھائی کے ساتھ رہنا اب ہمارے بس سے باہر ہو چکا تھا۔ ان کی عادتیں، ان کی باتیں اور ان کا ہر وقت گھر میں اونچی آواز میں بولنا ہمیں روز روز تھکا دیتا تھا۔
میری بیوی تو کئی بار رو بھی چکی تھی کہ یہ کب جائیں گے، کب ہمیں ہماری اپنی زندگی واپس ملے گی، لیکن بھائی تھے کہ بس چمٹ گئے تھے، جیسے پرانا فرنیچر جسے نہ پھینکا جا سکتا ہے نہ بیچا جا سکتا ہے۔ اس دن بیوی نے کھانا بنایا تو میں نے سوچا کیوں نہ اس کھانے کو ہماری آزادی کا ذریعہ بنا دیا جائے۔ میں نے بیوی کو کہا آج ذرا پرہیزی کھانا بناؤ تاکہ وہ شک بھی نہ کریں اور آسانی سے کھا لیں۔ میری بیوی نے دن بھر محنت کر کے کھانا تیار کیا، مگر وہ اتنی تھک چکی تھی کہ کھانے کی پلیٹ سامنے رکھتے ہی اس نے سانس لیا اور کہا آج آخری بار یہ پرہیزی کھانا پکا رہی ہوں۔ میں نے مسکرا کر کہا ہاں بالکل، تم درست کہہ رہی ہو، اور اس کے ساتھ ہی میں نے ایک دو چھوٹی گولیاں نکالیں جو میں پہلے سے سنبھال کر رکھی تھیں۔ بیوی نے مجھے گولیاں کھانے میں ڈالتے دیکھا تو چونک گئی۔ اس نے حیرت سے کہا یہ کیا کر رہے ہو، بھائی کو زہر دے رہے ہو؟ میں نے ہنس کر کہا پاگل ہو گئی ہو کیا، میں اتنا برا آدمی ہوں جو اپنے ہی بھائی کو مار دوں گا؟ میں صرف انہیں ان کی اصل جگہ پر بھیج رہا ہوں جہاں وہ اپنے جیسے لوگوں کے ساتھ رہ سکیں گے اور خوش رہیں۔ اصل میں یہ گولیاں نیند کی دوا تھی، ان کی طاقت اتنی زیادہ تھی کہ اگر کوئی ایک دفعہ یہ کھا لے تو اگلی صبح تک آنکھ نہیں کھلتی۔ میں نے گولیاں کھانے میں ملائیں اور کھانا پلیٹ میں ڈال کر بھائی کے سامنے رکھ دیا۔ انہوں نے کھانا شروع کیا اور ہر نوالے کے ساتھ مجھے ایسا لگ رہا تھا جیسے ہم آزادی کی طرف ایک قدم اور بڑھا رہے ہیں۔ کھانے کے بعد وہ حسب عادت اپنے بستر پر لیٹے، مگر اس بار چند منٹ میں ہی ان پر گہری نیند کا قبضہ ہو گیا۔ نیند بھی ایسی جیسے کسی مردہ جسم پر خاموشی چھا جائے۔ میں اور بیوی ایک دوسرے کو دیکھ کر ہنسنے لگے کہ ہماری چال کامیاب ہو گئی۔ کچھ دیر بعد میں نے بیوی کو اشارہ کیا اور ہم دونوں نے مل کر بھائی کو اٹھایا۔ وہ ایسے بے حس و حرکت تھے جیسے کوئی پتلا ہو جسے جہاں چاہو رکھ دو۔ میں نے انہیں بڑی احتیاط سے گاڑی کی پچھلی سیٹ پر لٹایا۔ بیوی بھی ساتھ بیٹھی تھی اور ہماری گاڑی رات کے اندھیرے میں چل پڑی۔ اس وقت رات کے 2 بج رہے تھے۔ گلیاں سنسان تھیں، دکانیں بند تھیں اور پورا شہر جیسے نیند کی گہری چادر اوڑے سو رہا تھا۔ اس وقت کی خاموشی عجیب تھی، جیسے ہر شے ہمارے منصوبے کی محافظ ہو۔ ہم سیدھا عیدی سینٹر کی طرف روانہ ہوئے۔ یہ وہ جگہ تھی جہاں ایسے لوگ رکھے جاتے ہیں جن کا کوئی سہارا نہ ہو۔ ہم نے گاڑی سینٹر کے دروازے کے سامنے روکی۔ وہاں اندھیرا تھا اور دروازہ بند تھا، مگر ہمیں یقین تھا کہ صبح جب کوئی بھی یہاں سے گزرے گا اور بھائی کو اس حالت میں پڑا دیکھے گا تو فوراً سمجھ جائے گا کہ یہ لاوارث ہیں اور انہیں اندر لے جائے گا۔ میں نے بھائی کو گاڑی سے نکالا اور دروازے کے پاس لٹا دیا۔ ان کا سامان بھی ان کے پاس رکھ دیا تھا۔ مجھے ان کے سامان سے کوئی دلچسپی نہیں تھی۔ جب میں نے ایک نظر پیچھے مڑ کر دیکھا تو ایسا لگا جیسے ہم کوئی بھاری بوجھ اتار چکے ہوں۔ بیوی نے بھی ایک گہرا سانس لیا اور گاڑی میں بیٹھ گئی۔ ہم واپس جانے لگے تو ایک عجیب سا سکون محسوس ہوا، جیسے برسوں سے سینے پر رکھا کوئی پتھر ہٹ گیا ہو۔ بیوی کے چہرے پر خوشی تھی۔ میں نے ہنستے ہوئے کہا صبح اپنے ہاتھوں سے مجھے گرم گرم پراٹھے کھلاؤ گی؟ تو اس نے فوراً کہا ہاں کیوں نہیں۔ اس کی آنکھوں میں بھی وہی خوشی تھی جو میرے دل میں تھی۔ ہم دونوں جانتے تھے کہ آج سے ہماری زندگی بدلنے والی ہے۔ یہ سب کچھ کرنے کے بعد میرے دل میں ذرا سا خوف بھی تھا، مگر زیادہ تر خوشی کا احساس غالب تھا۔ ہم اس رات ایسے گھر لوٹے جیسے کوئی جنگ جیت کر واپس آئے ہوں۔ ہمیں یقین تھا کہ بھائی اب کبھی واپس نہیں آئیں گے، کیونکہ 20 سال کے بعد وہ پاکستان لوٹے تھے اور یہاں اتنی تبدیلی آ چکی تھی کہ ان کے لیے ہمارا گھر ڈھونڈنا تقریباً ناممکن تھا۔ نئی گلیاں، نئے گھر اور ہر طرف پھیلی نئی کالونیاں ان کے راستے کو ہمیشہ کے لیے بدل دیں گی۔ میں نے پہلے ہی اپنا فون نمبر بدل لیا تھا۔ سب کچھ اتنی احتیاط سے کیا تھا کہ شک کا کوئی امکان ہی نہیں تھا۔ گھر پہنچ کر بیوی نے چائے بنائی۔ ہم دونوں چپ چاپ بیٹھے تھے، مگر دونوں کے چہروں پر مسکراہٹ تھی۔ باہر گلی میں کتوں کے بھونکنے کی آواز آ رہی تھی،
لیکن وہ بھی اس رات ہمیں خوفزدہ نہیں کر پا رہی تھی۔ اس رات ہم نے سکون کی نیند سوئی اور صبح ہمارے لیے ایک نئی زندگی کا آغاز ہونے والا تھا۔ بھائی کو گھر سے نکالنے کے بعد ہم نے جیسے اپنے دل سے ایک بوجھ اتار دیا تھا۔ پہلے پہل تو عجیب سا لگتا تھا، لیکن آہستہ آہستہ ہم اپنی پرانی روٹین پر واپس آ گئے تھے۔ اب نہ اس کا نام لیتے تھے، نہ اس کے بارے میں کوئی بات کرتے تھے، جیسے وہ اس دنیا میں ہے ہی نہیں۔ ہم نے اپنی زندگی کے دن اسی طرح گزارنے شروع کر دیے تھے، لیکن سکون زیادہ دن نہ رہا۔ ایک مہینہ ہی گزرا تھا کہ ایک دن دوپہر کے وقت میرا بیٹا اندر آیا اور بولا، ابو باہر پوسٹ مین آیا ہے۔ میں نے اس کی بات سن کر ہنستے ہوئے کہا، بیٹا اب کون سا زمانہ ہے جب پوسٹ مین گھر گھر آتا ہے؟ اب تو سب کچھ فون پر ای میل کے ذریعے آتا ہے۔ لیکن پھر بھی باہر گیا، دیکھا واقعی ایک شخص کھڑا تھا جس کے ہاتھ میں ایک لفافہ تھا۔ اس کا لباس پرانا اور چہرہ سخت دھوپ سے جلا ہوا تھا۔ اس نے میرا نام لے کر یہ لفافہ میرے حوالے کیا اور چلا گیا۔ میں نے سوچا کہ شاید کوئی بل یا کوئی عام خط ہو، لیکن جب لفافہ کھولا تو اندر سے جو کاغذ نکلا اسے دیکھ کر میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ اس پر بڑے بڑے حروف میں کوٹ کا مہر لگا ہوا تھا اور اندر لکھا ہوا نوٹس تھا۔ میں نے جلدی جلدی پڑھنا شروع کیا اور جتنا پڑھتا گیا میرا دل دھڑکتا گیا۔ یہ نوٹس میرے اپنے سگے بھائی کی طرف سے تھا۔ اس نے کوٹ میں یہ دعویٰ دائر کیا تھا کہ یہ گھر، یہ گاڑی، یہ کاروبار اور باقی تمام جائیداد اس کے پیسوں سے بنائی گئی ہے۔ اس نے یہ بھی لکھا تھا کہ یا تو میں اس کو وہ پوری رقم واپس کروں جو اس نے برسوں پہلے بھیجی تھی اور جس کی کل تفصیل بھی ساتھ منسلک تھی، یا پھر یہ سب کچھ نیلام کر دیا جائے اور جو رقم بنے وہ سب اس کے حوالے کر دی جائے۔ یہ سب کچھ عدالت کی نگرانی میں ہونا تھا۔ میری آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی اور میں کچھ لمحے تو سن ہو کر کھڑا رہا۔ میری سمجھ میں کچھ نہیں آیا کہ یہ سب کچھ اچانک سے کیسے ہو گیا۔ میرے ہاتھ کانپ رہے تھے اور سانس جیسے رک گئی تھی۔ میں آہستہ آہستہ اندر آیا اور بیوی کو بلا کر وہ نوٹس اس کے سامنے رکھ دیا۔ جب اس نے پڑھا تو اس کے چہرے کا رنگ بھی اڑ گیا۔ اس نے مجھ سے کہا، یہ نوٹس عام آدمی نہیں بھیج سکتا، یا تو کسی بڑے وکیل نے تیار کیا ہے، یا پھر اس کے پیچھے کوئی طاقتور شخص ہے، یا پھر اس نے بھاری رشوت دے کر یہ سب کچھ کرایا ہے۔ بیوی نے مجھ سے پوچھا، کیا تمہارا بھائی پاکستان میں کسی بڑے آدمی کو جانتا ہے؟ میں نے گہرا سانس لیتے ہوئے کہا، 20 سال پہلے وہ یہاں نہیں تھا، اور جب وہ گیا تب ہم غریب لوگ تھے، ہمیں کوئی نہیں جانتا تھا، نہ ہم نے کبھی کسی عدالت یا بڑے دفتر کا دروازہ کھٹکھٹایا تھا۔ پھر یہ سب کیسے ہو گیا؟ یہ سمجھ سے باہر تھا۔ لیکن بات صرف شک کی نہیں تھی، اس کے پاس اپنے دعوے کے ثبوت بھی تھے۔ اس نے بینک سٹیٹمنٹ ساتھ لگائی تھی اور یہ سب باہر کے بینکوں کی تھی جن میں وہ ڈالرز کی صورت میں مجھے پیسے بھیجتا رہا تھا۔ برسوں تک وہ ریکارڈ صاف صاف دکھائی دے رہا تھا کہ کتنی رقم کس تاریخ کو بھیجی گئی تھی، اور یہ بھی حقیقت تھی کہ وہ پیسے مجھ تک پہنچتے رہے تھے، اور انہی سے میں نے یہ سب کچھ بنایا تھا۔ اب اگر عدالت میں یہ بات سامنے آ گئی تو میں کس طرح انکار کرتا؟ یہ میرے لیے سب سے بڑی مشکل تھی۔ میں سوچنے لگا، ہم تو اسے ایدی سینٹر چھوڑ کر آئے تھے، وہ کوئی سیاسی لیڈر یا عدالتوں کا پرانا چکر کاٹنے والا شخص نہیں تھا، لیکن اب وہ اس حد تک کیسے پہنچ گیا کہ ایک ایسا مضبوط اور قانونی نوٹس بھیج سکے جو سیدھا عدالت سے جاری ہوا ہو؟ بیوی نے دوبارہ پوچھا، اب ہم کیا کریں؟ میں نے سخت لہجے میں کہا، ذرا خاموش رہو، میں پہلے ہی پریشان ہوں۔ مجھے ایسا لگ رہا تھا جیسے ہم اس جنگ کو شروع ہونے سے پہلے ہی ہار چکے ہیں۔ نوٹس میں جو رقم لکھی تھی وہ واقعی اتنی ہی تھی جتنی اس نے ہمیں بھیجی تھی، لیکن اب وہ رقم یکمشت دینا تو میرے بس سے باہر تھا۔ یہاں تک کہ اگر میں اپنی سب جائیداد بیچ بھی دیتا تب بھی شاید پوری رقم نہ نکلتی، اور اگر گھر اور کاروبار بھی ہاتھ سے چلا گیا
तो हमारे पास रहने के लिए एक कमरा भी नहीं बचेगा। मैं कुर्सी पर बैठा नोटिस को बार बार पढ़ता रहा, जैसे अल्फाज मेरे जहन में चुभते जा रहे हों। मुझे महसूस हो रहा था कि ये कागज का टुकड़ा नहीं बल्कि वो फंदा है जो आहिस्ता आहिस्ता मेरे गले में कसा जा रहा है। हर लाइन, हर लफ्ज मेरे लिए एक नया जख्म बन रहा था। और सबसे ज्यादा तकलीफ इस बात की थी कि ये सब कुछ मेरे अपने सगे भाई ने किया था, जिसके लिए मैंने बरसों कुर्बानियां दी थी और जिसको कभी बदले में शिकायत का मौका नहीं दिया था। लेकिन आज उसने मुझे इस साल में पहुंचा दिया था कि ना जीत सकता था, ना हार कर बच सकता था। हमने भी वकील से बात की। वकील की बात सुनकर हमारे पैरों तले से जमीन खिसक गई। उसने बड़े ठहरे हुए लहजे में कहा, तुम लोग तो केस में हार चुके हो। अब सिर्फ 15 दिन का वक्त है। या तो पैसे दो या फिर वो सब कुछ दो जो तुम्हारे पास है। उसने कहा, ये सब कुछ तुमसे कानूनी तौर पर लिया जाएगा और फिर तुम लोग खाली हाथ रह जाओगे। उसके बाद वो कुर्सी के हत्थे पर कोहने टका कर बोला, एक ही रास्ता बचा है, सुलह सफाई कर लो। अपने भाई को ढूंढो, उसके कदमों में गिर जाओ, उससे कहो कि हमें माफ कर दे, जो हुआ वो भूल जाए, क्योंकि इसके अलावा तुम्हारे पास कोई रास्ता नहीं है। उसने लंबी सांस ली और कहा कि ये केस सिर्फ आम कर्ज का नहीं है, इसमें बाहर के बैंक स्टेटमेंट का भी जिक्र आ गया है। अगर बात वहां तक पहुंच गई तो फिर ये मामला बहुत बढ़ जाएगा और तुम्हारे लिए मुश्किलात कई गुना बढ़ जाएंगी। और फिर उसने आंखें सुकेड़ कर कहा, तुम्हारा भाई इतने साल बाहर रहकर आया है, कहीं उसके पास ग्रीन कार्ड तो नहीं? अगर उसके पास ग्रीन कार्ड है तो फिर तुम लोग बिल्कुल नहीं बच सकते, क्योंकि ये मामला सीधा इमिग्रेशन वालों के पास भी जा सकता है। मैंने थोड़ा झिझकते हुए कहा, ग्रीन कार्ड तो तब बन सकता है जब वहां भाई ने किसी से शादी की हो। लेकिन ये बात किसी को पता नहीं थी और मैं खुद भी इस बारे में यकीन से कुछ नहीं कह सकता था। इस गुफ्तगू के बाद हमारे दिल में एक अजीब सी घबराहट बैठ गई। हम सीधे ईदी सेंटर पहुंचे कि शायद वहां से कोई सुराग मिल जाए। हमने जाकर अमले से पूछा तो वो लोग हमें अजीब नजरों से देखने लगे, जैसे हम कोई पुरानी और बेवली बिसरी कहानी सुना रहे हों। हम बार बार कहते कि कुछ दिन पहले कामरान नाम का एक आदमी यहाँ छोड़ा गया था, लेकिन कोई हमारी बात पर तवज्जो नहीं दे रहा था। हम तकरीबन हार मानने ही वाले थे कि एक आदमी आहिस्ता से बोला, हाँ, उसे यहाँ छोड़कर गए थे और वो जब मिला था तो बेहोशी की हालत में था। उसकी तबीयत बहुत खराब थी। उसे फौरन अस्पताल में दाखिल कराया गया था, लेकिन वहां से वो कहाँ गया हमें नहीं पता। ये सुनकर हम और परेशान हो गए, क्योंकि ना हमारे पास उस भाई का कोई नंबर था और ना उससे राब्ते का कोई और जरिया। मैंने सोचा कि अपना पुराना नंबर दोबारा चलाऊं जो मैंने बंद कर दिया था। शायद भाई खुद फोन कर ले। लेकिन कई दिन गुजर गए, कोई फोन कॉल नहीं आई। अभी हम इस सोच में ही थे कि अचानक नोटिस वाले आ गए। उनके चेहरों के पर किसी किस्म की लचक नहीं थी। उन्होंने सख्त लहजे में कहा, या तो नीलामी शुरू करें या पैसे दो, और अगर ये दोनों नहीं कर सकते तो फिर तैयारी कर लो जेल जाने की। मेरी बीवी ये सुनकर रो पड़ी। उसकी आंखों से आंसू बह रहे थे। वो कांपती हुई आवाज में कहने लगी, अगर तुम जेल चले गए तो मैं क्या करूंगी? वो कहने लगी, तुम जेल में होगे, वो लोग सामान ले जाएंगे, मैं तो सड़क पर आ जाऊंगी। इसलिए जो कुछ है दे दो, कम से कम तुम तो मेरे पास रहोगे। मैंने दिल पर पत्थर रखकर घर, गाड़ी, जायदाद और बैंक बैलेंस में मौजूद जो भी पैसे थे सब इकट्ठे किए और वकील के हवाले कर दिए। फिर हम चंद कपड़े और जरूरी सामान समेट कर एक किराए के घर में शिफ्ट हो गए। वहां ना किचन के बर्तन थे, ना मुकम्मल सामान, बस चार दीवारें और एक छत। सब कुछ हमारे हाथ से निकल चुका था। दिन रात के हिसाब से जिंदगी बदल गई थी। कभी वो वक्त था
जब हमारे घर में मेहमान आकर हैरान रह जाते थे, और आज हम खुद अपने हालात पर यकीन नहीं कर पा रहे थे। और यूं ही वक्त गुजरता गया और हम इस खाली घर में नए हालात के साथ जीने की कोशिश करते रहे। दिन महीनों में और महीने पूरे 1 साल में बदल गए। 1 साल बाद एक दिन डाकिया आया और हमारे हाथ में एक लिफाफा थमा गया। उस पर कोई नाम नहीं था, ना किसी का पता, सिर्फ एक खत था। मैंने हाथ कांपते खोला और पढ़ना शुरू किया। उसमें लिखा था, ये लो 50,000 रुपये, हर महीने तुम्हें मिला करेंगे, सिर्फ तुम्हारे बच्चों की खातिर, वरना तुम इस काबिल भी नहीं हो कि मैं तुम्हें 1 रुपया दूं। नीचे कोई दस्तखत नहीं थे, लेकिन मैं जानता था ये मेरे भाई के अलावा कोई और नहीं हो सकता। मैं कुर्सी पर बैठ गया और ख़त हाथ में लिए देर तक सोचता रहा। इस गरीबी और महरूमी के वक्त में 50,000 रुपये का मतलब मेरे लिए हज़ारों गुना ज़्यादा था। मेरी आंखों से आंसू बहने लगे और दिल में कांटा सा चुभा। काश मैंने वो सब कुछ ना किया होता जिसकी वजह से आज ये दिन देखना पड़ रहा है। अब मुझे अपनी हर गलती का पूरा पूरा एहसास हो चुका था, और ये एहसास इतना भारी था कि जैसे सीने पर पत्थर रख दिया गया हो। ये सब मंज़र इतना खिला हुआ और भरा हुआ था कि लगता था जैसे हवा में भी बोझ लटका हो और मैं इसी बोझ तले दब कर सांस ले रहा हूँ। अब हर महीने मुझे 50,000 रुपये मिल जाते थे और इन्हीं पैसों से घर का सारा खर्चा चलता था। बच्चों की फीसें भर जाती थीं और खाने पीने के खर्चात पूरे हो जाते थे। लेकिन अजीब बात यह थी कि पहले मैं खुद नौकरी करता था और घर चलाता था, मगर अब हालात ऐसे थे कि मुझे कोई भी नौकरी देने को तैयार नहीं था। मैं जिस दरवाजे पर भी जाता वहाँ से खाली हाथ लौट आता था और दिल में ऐसा महसूस होता जैसे किस्मत मुझे थप्पड़ मार रही हो। हर जगह जिल्लत और रुसवाई मेरा इंतज़ार करती थी। मैं कोशिश करता कि किसी तरह अपने लिए कोई काम ढूंढ लूँ, लेकिन जैसे ही कोई मेरा माजी जान लेता या मेरा चेहरा पहचान लेता, फ़ौरन पीछे हट जाता। मेरे दिल में हर वक्त एक बोझ सा रहता था कि मैंने अपने भाई के साथ क्या किया। मैं जानता था कि मैंने उनके साथ बहुत बुरा सलूक किया है और इनका दिल तोड़ा है। शायद इसीलिए उन्होंने मुझे अपने सामने आने के लायक भी नहीं समझा। वो मेरे करीब आकर मुझे माफ़ भी नहीं कर सकते थे, क्योंकि मैंने उनके एतमाद को रौंद डाला था। लेकिन फिर एक दिन मुझे पता चला कि भाई का एक पुराना दोस्त जो उनके साथ ही बाहर के मुल्क से वापस आया था, वो बहुत बड़ा जज है और उसी ने ये सारे मामलात संभाले थे। उसने फ़ैसला किया था कि भाई मुझसे बिल्कुल ताल्लुक़ ना रखें। फिर मुझे एक और हैरान कुन खबर मिली कि वो जो भाई का सूटकेस था जिसे हम सब ने खाली समझा था और जल्दबाजी में उनके पास ही रख कर आ गए थे, उसके अंदर एक खुफिया जेब थी और उस जेब में $1,00,000 थे जो भाई वहाँ से लाए थे। ये सुनकर मेरे होश उड़ गए, मेरे जिस्म में सनसनी सी दौड़ गई और मैंने सोचा शायद भाई हमारी आजमाइश लेना चाहते थे। शायद वो ये देखना चाहते थे कि हम उनकी गैर मौजूदगी में उनके साथ कैसा सलूक करते हैं। क्या हम उनकी इज्जत करते हैं या सिर्फ उनके पैसों के मोहताज हैं? मगर हमने तो पहले ही दिन अपनी औकात दिखा दी थी। हमने उन्हें बर्दाश्त नहीं किया और उनके चेहरे पर नागवारी की एक झलक देखे बगैर ही उन्हें धिक्कार दिया था। मैं सोचता रहा कि जब उन्होंने ये सब देखा होगा तो उनके दिल पर क्या बीती होगी, वो कितना टूटे होंगे। शायद उनको अंदाज़ा हो गया होगा कि मैं और मेरा घराना किस हद तक बदनीयत हो चुके हैं। मैं ये सोचकर शर्मिंदगी से ज़मीन में गड़ जाता हूँ कि हमने न सिर्फ उनका प्यार ठुकराया बल्कि उनका एतमाद भी तोड़ दिया, और वो सब कुछ होते हुए भी हमें माफ़ करने के लिए तैयार ना हुए, लेकिन फिर भी हमारे बच्चों का ख्याल रखते रहे। मैं तो बस ये दुआ करता हूँ कि किसी दिन भाई मुझसे मिल जाएं, मैं उनके कदमों में बैठकर रो दूँ, उन्हें बता दूँ कि मैं अपनी गलती समझ चुका हूँ और मैं अपनी हरकतों पर सख्त पछता रहा हूँ। मैं चाहता हूँ कि वो जान लें कि मेरी ये नदामत सच्ची है, क्योंकि वो फिर भी हर महीने
हमारे लिए पैसे भेजते हैं। वो कहते हैं ये सिर्फ तुम्हारे बच्चों की खातिर है, वरना तुम्हारे लिए मैं 1 रुपया भी ना भेजूं। ये अल्फाज मेरे दिल को छेद देते हैं, क्योंकि मैं जानता हूँ कि वो सच कह रहे हैं। मैंने अपनी हरकतों से इस काबिल ही नहीं छोड़ा कि वो मेरे लिए कुछ करें। क्या अजीब बात है कि एक अच्छा इंसान इतना कुछ होने के बाद भी अच्छाई कर जाता है, और एक बुरा इंसान सब कुछ पाकर भी बुराई करने से बाज नहीं आता। मेरा दिल हर वक्त मुझे मुलामत करता रहता है। मैं जब भी बच्चों को देखता हूँ तो सोचता हूँ कि अगर भाई उनके लिए ये कुर्बानी ना दे रहे होते तो शायद हम आज भूखे मर रहे होते। ये सोचकर आंखों से आंसू बहने लगते हैं। मैं रातों को जागता रहता हूँ, माजी के वो लम्हे याद करता हूँ जब भाई ने हमारे लिए सब कुछ छोड़ कर आते थे, हमारे दुख दर्द में शरीक होते थे, और हमने उनके साथ क्या किया। मैंने कई बार ख़त लिखने की कोशिश की, मगर अल्फाज मेरे हाथों से निकलते ही नहीं थे, या फिर ऐसा लगता था जैसे मेरे अल्फाज भाई के सामने कोई कीमत ही ना रखते हों, क्योंकि मैं जानता था कि मैंने जो ज़ख्म दिए हैं वो किसी ख़त से नहीं भर सकते। मैंने कई बार सोचा कि उनके घर जाऊं, मगर दिल में एक खौफ सा रहता था, अगर उन्होंने मुझे दरवाजे से ही लौटा दिया तो मैं फिर कभी हिम्मत नहीं कर पाऊंगा। 50,000 रुपये हर महीने मिल जाना बज़ाहिर एक नेमत थी, मगर मेरे लिए ये एक याद दहानी थी कि मैंने किस नेमत को ठुकरा दिया था। वो नौकरी ना मिलना भी शायद एक सज़ा थी जो किस्मत मुझे दे रही थी, ताकि मैं हर रोज़ अपनी गलतियों का कफ़ारा याद रखूं। मैंने ये भी सोचा कि शायद भाई ने उन डॉलर्स के ज़रिए हमें परखा था और हम इस इम्तहान में बुरी तरह नाकाम हो गए थे। वो सूटकेस और उसकी खुफिया जेब का ख्याल जब भी आता मेरा दिल डूब जाता। अब मैं हर रोज़ यही दुआ करता हूँ कि भाई जहाँ भी हों खुश रहें, सेहतमंद रहें, कभी मेरे बच्चों को मेरी गलतियों की सज़ा ना देनी पड़े। मैं चाहता हूँ मेरा माजी बदल सकता तो मैं सब कुछ बदल देता, लेकिन वक्त एक बार गुजर जाए तो लौट कर नहीं आता, और इंसान सिर्फ पछतावे में जी सकता है। यही मेरी कहानी है, एक ऐसे शख्स की जो सब कुछ पाकर भी उसकी कदर ना कर सका, और जब सब कुछ खो दिया तो एहसास हुआ कि भाई का प्यार दुनिया की सबसे कीमती दौलत था, जो मैंने खुद अपने हाथों से गंवा दी। उसमें काफ़ी हद तक गलती मेरी और मेरी बीवी की भी थी, जिसने मुझे अच्छी राह नहीं दिखाई। वो बस ये सोचती रही कि हमारे लिए कुछ लेकर नहीं आए, खाली हाथ आ गए। ये ना सोचा कि 20 साल तक भी तो वही हमारा खर्चा उठा रहे थे। सब लोग मुझे ताने देते हैं, बहनें अलग परेशान होती हैं और परेशान करती हैं कि भाई के साथ तुमने कितना बुरा किया, बड़ा भाई तो बाप की जगह होता है। और मैं उनको चंद दिन बर्दाश्त ना कर सका, लेकिन वो जो इतने साल परदेश में काट कर आए थे, आम इंसान तो नहीं थे। उन्होंने आते ही मेरी आंखों में देख लिया होगा कि मेरा खून तो सफ़ेद हो चुका है। अपनी कहानी दूसरों तक पहुंचाने का यही मकसद है कि जो गलती हमसे हुई वो कोई और न करे। रिश्तों की हिफाजत करें। 4 दिन की ज़िंदगी है, कब किसने चले जाना है किसी को क्या पता। ऐसे में हंसी खुशी जो वक्त गुजर जाए वही बेहतरीन होता है। दोस्तों, हमारी